अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हमने जिस किताब की समरी की है उसका नाम है प्रोपेगेंडा और इसके मुसन्निफ हैं एडवर्ड बर्नेस। दोस्तों एडवर्ड बर्नेस अपने हमअसरों में फादर ऑफ पब्लिक रिलेशंस के तौर पर जाने जाते थे। 1891 में पैदा हुए और वो जंग अजीम के दौरान अमरीकी हुकूमत के लिए प्रोपेगेंडा करते थे। इन सालों में उन्होंने जो टेक्निकें सीखी इस पर रोशनी डालते हुए उन्होंने प्रोपेगेंडे का एक साइंसी नज़रिया तैयार किया जो कि तजारती और सियासी दोनों मफादात के ज़रिए राय आमा पर यानी कि पब्लिक ओपिनियन पर असरअंदाज होता था। 1995 में अपनी मौत के वक्त तक वो अमरीकी अवामी ज़िंदगी के सबसे ज़्यादा बाअसर लोगों में से एक थे। दोस्तों ये किताब सियासी और समाजी मैनिपुलेशन की टेक्निकों का दिफा करती है। ये डिक्टेटर्स और आमिरों की तरफ से किए जाने वाले डार्क आर्ट का नाम नहीं। बर्नेस के मुताबिक जदीद जमहूरियतों की ज़िंदगी में प्रोपेगेंडा एक लाजमी और ज़रूरी किरदार अदा करता है। यकीनन हर कोई इससे इत्तेफाक नहीं करता, लेकिन तकरीबन 100 साल बाद भी बर्नेस के दलाइल का पायदार होना इसकी अहमियत को जाहिर करता है। इन तमाम फैसलों के बारे में सोचें जो कि आप औसत दिन के दौरान करते हैं। आप क्या पहनने का इंतखाब करते हैं, आप कैसे काम करते हैं, आप किस किस्म का कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं। क्या ये सब आपके शऊरी फैसले हैं या ये तमाम इंतखाबात आपके जहन में एक हिकमत अमली के साथ डाले गए हैं और आपको महज ये लगता है कि आपने इन्हें खुद मुंतखब किया है। दर हकीकत आपकी चॉइसेस के पीछे सोचने के अंदाज में छेड़छाड़ करने का एक मंसूबा है और इसे प्रोपेगेंडा कहते हैं। एडवर्ड बर्नेस खुद को प्रोपेगेंडा के हक में प्रोपेगेंडा करने वाले के तौर पर बयान करते थे और अपने ख्यालात से उन्होंने लोगों को चौंका दिया। क्या प्रोपेगेंडा बुरी चीज़ नहीं है? लेकिन बर्नेस का ख़ानदान हैरान कुन ख्यालात का गढ़ था। इनके चचा सिगमंड फ्रॉयड ने जदीद ज़िंदगी के महज़ब पहलुओं के पीछे छुपे जिनसी और शहवत पसंदी उभारने वाले जज्बात के बारे में अपने नज़रियात से शाइस्ता मुआशरे के झूठे नकाबों को उतार फेंका था। इस तरह फ्रॉयड का बर्नेस पर बड़ा असर था। ये फ्रॉयड ही था जिसने इसे ये ख्याल दिलाया कि गैर माकूल लाशऊरी ख्वाहिशात हमारी फैसला साजी की बुनियाद हैं। बर्नेस ने इस नज़रिए को अपनाया और इसको लेकर आगे बढ़ा। बाद में इसे ख्याल आया कि वो गैर माकूल ख्वाहिशात सिर्फ अफराद की सतह पर काम नहीं करती बल्कि वो पूरे मुआशरों को कायम या तबाह कर सकती है। लेकिन अगर ये तशखीस थी तो इलाज क्या था? इसे पहली जंग अजीम के दौरान अपना जवाब मिला और वो था प्रोपेगेंडा। माहिर नफ्सियात अपने मरीजों की नफ्सियात के बारे में अपनी समझ को इस्तेमाल करते हुए इन्हें बेहतर रवैये की तरफ ले जाते हैं। बर्नेस के मुताबिक एक प्रोपेगेंडा करने वाला आवाम के लिए एक किस्म का नफ्सियाती माहिर होता है और अगर वो प्रोपेगेंडा करने वाला मुआशरे की नफ्सियात को समझता है तो वो आवाम को सेहतमंद रवैये की तरफ ले जा सकता है। दोस्तों बड़े पैमाने पर प्रोपेगेंडा को सबसे पहले जंग के लिए मुआशरों को मुतहर्रिक करने के लिए इस्तेमाल किया गया। 20वीं सदी के स्टेज पर प्रोपेगेंडा अहम किरदार अदा करता रहा है और बहुत सी चीज़ों की तरह जो हम इस हंगामा खेज दौर से मुंसलिक करते हैं इसकी अहमियत पहली जंग अजीम के दौरान जाहिर हुई। 28 जुलाई 1914 को शुरू होने वाला तनाज़ा पहले की जंगों जैसा नहीं था। इसका पैमाना मुख्तलिफ था। हर बड़ी यूरोपीय सल्तनत को शामिल करते हुए ये पूरी दुनिया तक फैल गया, इसलिए ये एक आलमी जंग बन गई। लेकिन ये इसलिए भी मुख्तलिफ थी क्योंकि ये मैदान जंग तक महदूद नहीं थी। बिलाशुबा फ़ौजियों ने महाज पर खंदकों में खिदमत अंजाम दी, लेकिन एक नई इस्तिलाह लोगों के अल्फाज में दाखिल हुई और वो थी होम फ्रंट। ये दूसरा घरेलू महाज भी इतना ही अहम था क्योंकि यहीं से राइफलें, मशीन गनें, गोले और राशन इन फौजियों को मिलना था। वॉर एफर्ट के नाम से मशहूर होने वाले शहरियों की नई अहमियत ने इन्हें फौजी अहदाफ बना दिया था। शहरों पर हवा से बमबारी की गई और अनाज ले जाने वाले बहरी जहाज लहरों के नीचे से तबाह बर्बाद कर दिए गए। दूसरे अल्फाज में जंग का दायरा असर तब्दील हो चुका था। जंग ने सबको अपनी लपेट में लेना शुरू कर दिया था। अब इसने ज़िंदगी के हर हिस्से को मुतासिर किया, फौजियों और शहरियों के दरमियान फ़र्क को ख़त्म कर दिया। ये एक मुकम्मल जंग थी और मुकम्मल जंग के लिए मुकम्मल तौर पर मुतहर्रिक होना ज़रूरी था। रियासतों ने मईशतों का चार्ज संभाल लिया और ये बताना शुरू कर दिया कि कौन क्या और कब पैदा करेगा। खुराक राशन की गई और अहम अशिया की कीमतों को कंट्रोल किया गया। हुकूमतों ने पूरी आबादी को फ़ौजी खिदमात के लिए जमा करना शुरू कर दिया। लोगों को ये बावर कराना पहले से कहीं ज़्यादा अहम हो गया कि ये मुश्किलात और नुकसानात बका के लिए ज़रूरी हैं, कि वो एक आला मकसद के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं
اور یہ کہ جنگ خواہ کتنی ہی خوفناک کیوں نہ ہو، اسے تلخ انجام تک لڑنا پڑے گا۔ اسی مرحلے پر پروپیگنڈا کام آیا۔ پروپیگنڈا وہ آلہ تھا جو حکومتوں نے ان تمام مصائب کا جواز پیدا کرنے اور لوگوں کو لڑنے اور مرنے کی ترغیب دینے کے لیے استعمال کیا۔ معاشروں کو جنگ کے لیے متحرک کرنا اس کا مقصد تھا۔ 1917 میں ایڈورڈ برنیز نامی ایک 26 سالہ امریکی پریس ایجنٹ نے ایک نئے بنائے گئے سرکاری محکمے میں شمولیت اختیار کی۔ اسے پبلک انفارمیشن کمیٹی کا نام دیا گیا اور اسے امریکہ کے جنگ میں داخل ہونے کے بعد امریکی معاشرے کو متحرک کرنے کا کام سونپا گیا۔ بات یہ تھی کہ امریکی رائے عامہ بڑی حد تک جنگ مخالف تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر یورپی ایک دوسرے کو ذبح کرنا چاہتے ہیں تو یہ ان کا اپنا معاملہ ہے، امریکہ کا اس خون کی ہولی سے دور رہنا ہی بہتر ہے۔ حکومت کا نقطہ نظر مختلف تھا۔ صدر ووڈرو ولسن کا خیال تھا کہ ملک کو عالمی معاملات میں بڑا کردار ادا کرنا چاہیے، نہ صرف اپنے فائدے کے لیے بلکہ دنیا کے لیے بھی۔ اسی مقصد کے لیے ایک کمیٹی قائم کی گئی تاکہ باقاعدہ امریکیوں کو اسی نقطہ نظر کو اپنانے پر مجبور کیا جا سکے۔ اس کی شروعات جنگ کو ری برانڈ کرنے سے ہوئی۔ امریکہ دور کی یورپی سلطنتوں کو جیتنے میں مدد نہیں کرے گا، یہ دنیا کو جمہوریت کے لیے محفوظ بنائے گا۔ یہ امریکی جنگی کوششوں کا نعرہ بن گیا۔ یہ ایک ایسا کام تھا جو جمہوریہ کے بانی نظریات کے مطابق تھا۔ امریکہ کو ظالم جرمنی کے خلاف جمہوری فرانس اور برطانیہ کی مدد کرنی تھی، اور اس نیک مقصد کی حمایت کرنا شہریوں کی حب الوطنی کا فرض تھا۔ یہ ایک جیت کا پیغام تھا۔ جنگ کی حمایت بڑھنے لگی۔ برنیز نے خود دیکھا کہ کس طرح پروپیگنڈا معاشرے کو جنگ کے لیے متحرک کر سکتا ہے، اور اس نے اسے سوچنے پر مجبور کیا کہ کیا اسے امن کے وقت بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، پروپیگنڈا ایک عالمگیر انسانی سرگرمی ہے۔ برنیز کو کمیٹی کے کام میں اپنے کردار پر فخر تھا۔ اس نے امریکہ کے دنیا کو متحد کرنے کے بارے میں ولسن کے نظریے کو پھیلایا اور یہ بھی یقینی بنایا کہ جرمنی کو شکست دینا ایک نیک مقصد کے طور پر دیکھا جائے۔ لیکن وہ صاف گو تھا، اسے لگی لپٹی بات کرنے سے نفرت تھی۔ اس نے کہا کہ کمیٹی کا کام عوام کو وہ معلومات فراہم کرنا نہیں ہے جس کو استعمال کر کے وہ اپنی ایک رائے قائم کر سکیں۔ اس لیے ولسن کی انتظامیہ نے کسی بھی بحث کو ہوا دینے سے گریز کیا۔ اس نے عوام کی رائے کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھالا۔ یہ برنیز کے لیے پروپیگنڈا تھا۔ برنیز یہ کہنے پر مشکل میں بھی پڑ گیا تھا۔ حکومت نے اصرار کیا کہ وہ پروپیگنڈا نہیں پھیلاتی، یہ محض آزاد شہریوں کو قائل کرتی ہے۔ 1928 میں اس نے اپنی کتاب پروپیگنڈا لکھی اور اس میں اپنے موقف کی وضاحت کی۔ آج کی طرح اس وقت بھی پروپیگنڈا ایک منفی لفظ سمجھا جاتا تھا۔ لوگوں نے اسے سنا اور فریب اور ہیرا پھیری سمجھا۔ پروپیگنڈا تو وہ چیز تھی جو دشمن ہمارے خلاف کرتا تھا، اور ہم تو محض لوگوں کو آگاہ کرنے کا کام کرتے تھے۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ پروپیگنڈا کی بری شہرت ایک کامیاب پروپیگنڈا مہم کا ہی نتیجہ تھی۔ جنگ کے دوران برطانوی اور امریکی پروپیگنڈا کرنے والوں نے اپنے عمل کو عوامی معلومات اور دشمن کے عمل کو پروپیگنڈا قرار دیا، ایک ایسا لفظ جو جرمن ویکیبلری سے لیا گیا تھا۔ پروپیگنڈا کو سمجھنے کے لیے برنیز نے اس لفظ کی بنیاد بتانے سے شروع کیا۔ یہ لاطینی لفظ پروپیگیر سے آیا ہے، جس کا مطلب ہے پھیلانا۔ پروپیگنڈا کرنا ایک نظریہ پھیلانا ہے جس کا مقصد خیالات کے بیج بونا ہے۔ اسی لیے کیتھولک چرچ کے مشنری آفس کو پروپیگنڈا فیڈ کہا جاتا تھا۔ یہ عقیدے کی تبلیغ کا دفتر تھا۔ اس طرح سے سمجھا جائے تو پروپیگنڈا ہر جگہ ہے۔ کمپنیاں مصنوعات کے بارے میں بات پھیلاتی ہیں، وہ بھی عوامی رائے کو اپنے حق میں ڈھالنے کی کوشش کرتی ہیں اور اسے صرف اشتہار کہتی ہیں۔ دوسری صنعتیں اسے اسپن، پی آر، پبلک انفارمیشن یا کسی اور یوفیمزم سے بلاتی ہیں۔ لیکن خواہ کوئی بھی جگہ ہو جہاں لوگوں کی سوچ پر اثر انداز ہونے کی مستقل کوشش ہوتی ہے، وہاں پروپیگنڈا ہوتا ہے۔ برنیز کے مطابق پروپیگنڈا مقصد کے حصول کے لیے اخلاقی طور پر ایک غیر جانبدار ذریعہ ہے۔ اخلاقیات کا تعلق بھی انجام سے ہے۔ نازیز کو شکست دینا ایک شاندار انجام تھا۔ نسلی اقلیت سے نفرت ایک برا انجام ہے۔ اس طرح اشتہارات جو صارفین کو وہ مصنوعات خریدنے پر ابھارتے ہیں جو کہ وہ چاہتے ہیں لیکن ان کی انہیں ضرورت نہیں، تو وہ ٹھیک ہے، لیکن معجزاتی علاج کے بھیس میں زہر خریدنے کے لیے لوگوں کو دھوکہ دینا بالکل غلط ہے۔ فرض کریں کہ ہم بات کو مان لیتے ہیں، پروپیگنڈا ایک غیر جانبدار سرگرمی ہے۔ اہم یہ ہے کہ آپ اسے کس چیز کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر کون اچھے یا برے کا فیصلہ کرتا ہے؟
कौन ये कहता है कि अंत भला तो सब भला, कि एक वजह अजीम है और दूसरी काबिल मजम्मत है। ये जोड़ तोड़ की मार्केटिंग सादा धोखाधड़ी के बजाय मुनसिफाना खेल है। बर्नेस के जवाब का मुख्तसर वर्जन इतना ही दो टोक है जितना कि नाखुशगवार। वो कहते हैं कि ज़हीन माहिरीन के एक छोटे से ग्रुप को फैसला करना चाहिए, दूसरे अल्फाज में उनके जैसे लोगों को। जिस रीज़न से वो इस नतीजे पर पहुंचे वो कदरे बारीक है, जिसकी वजाहत हमारा अगला पॉइंट करता है। अब तक के लिए बस इतना ही। बकिया हिस्से के लिए इस समरी की अगली वीडियो देखें। और दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। बहुत शुक्रिया।